बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। एक तरफ अगर जामिया दारुल उलूम हक्कानिया के ख़ुदकुश हमले के बाद सिक्योरिटी ख़दशात में मज़ीद इजाफ़ा हुआ है, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान की जो कशीदगी है वो बढ़ी है, उसमें इजाफ़ा हुआ है। और ये सारी सूरत हाल बताती है कि जो पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के मामलात हैं वो शायद बेहतर अंदाज में हल होने वाले नहीं हैं। इसमें तोरख़म के मकाम पर कशीदगी जो है ये बाकायदा जंग में तब्दील हो चुकी है। दोनों मुल्कों की फ़ोर्सेस जो हैं ये मोर्चा ज़न भी हैं, इन्होंने एक दूसरे पे फायरिंग भी की है। और वहाँ वज़ारत दाखिला के जो तर्जुमान हैं अब्दुल मतीन क़ाने, इन्होंने एतराफ़ किया है कि हमारा एक सिपाही जो है ये मारा गया है, इस झड़प में 2 ज़ख्मी हैं। इसी तरह पाकिस्तानी साइड से बताया गया है कि 3 सिक्योरिटी एहलकार ज़ख्मी हुए हैं, एक सिविलियन जो है वो ज़ख्मी हुआ है और एक ट्रक ड्राइवर भगदड़ मच जाने के बायस उसको दिल का दौरा पड़ा और वो जाँ बहक हो गया। वहाँ पे ट्रक एसोसिएशन के अहदेदारों ने बाकायदा अपने लोगों को कहा कि आप महफूज मकामात की तरफ नकल मकानी कर लें और ये तोरख़म का जो इलाका है ये छोड़ दें। अपना अगर आप ट्रक वापस ले जा सकते हैं वहाँ से तो वापस ले जाएं, या अगर ट्रक आपके वहाँ पे फंसे हुए हैं नहीं ले जा सकते तो अपना सामान और अपने ट्रक उधर ही छोड़ दें और आप महफूज मकामात की तरफ निकल जाएं। कशीदा सूरत हाल है और इब्तदाई दिनों में यानी 11-12 दिन से ये सरहद बंद है। इब्तदाई दिनों में ही FIA, पुलिस, कस्टम्स और ये जो मुतल्लिका सरहदी हुकाम हैं इनको यहाँ से निकल जाने का कहा गया था और इनको कहा गया था कि आप तोरख़म से लंडी कोतल की तरफ मूव कर जाएँ। ये कशीदा सूरत हाल बताती है कि दोनों मुल्कों के मामलात ठीक नहीं हैं। दोनों मुल्कों के मामलात का बुनियादी एक ख़राबी की जो वजह है वो TTP को समझा जा रहा है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि TTP जो है उसके हमलों की मनसूबाबंदी अफ़ग़ानिस्तान से होती है, उसकी क़यादत या उसके जंगजू जो हैं ये अफ़ग़ानिस्तान में मौजूद हैं। अफ़ग़ान तालिबान बारहा पाकिस्तानी दावे को मुस्तरद कर चुके हैं और ये कहते हैं कि TTP की क़यादत और TTP के जंगजू जो हैं ये अफ़ग़ानिस्तान में मौजूद नहीं हैं और अफ़ग़ान हुकूमत किसी भी तंजीम को, किसी भी दूसरे मुल्क के लोगों को ये इजाज़त नहीं देती कि वो अफ़ग़ान सरज़मीन का इस्तेमाल करें किसी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़। तो ये बुनियादी एक वजह है और जिसका नज़ला हम देखते हैं कि अफ़ग़ान मुहाजिरीन के ऊपर भी गिरा हुआ है। पहला मरहला रावलपिंडी इस्लामाबाद का है। यहाँ के जो अफ़ग़ान मुहाजिरीन हैं हर किस्म के, कानूनी और गैर कानूनी, इनको कहा गया है कि आप 31 मार्च तक ये दोनों शहर छोड़ दें। पहले इनको 28 फरवरी की तारीख़ दी गई थी और बाकायदा UNHCR ने और अफ़ग़ान हुक्काम ने भी, अफ़ग़ान हुकूमत ने भी इनको बताया था अफ़ग़ान मुहाजिरीन को कि इनकी पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ से बात हुई है, ये बात हुई है और इसके बाद ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान का फ़ैसला जो है ये हतमी है। ये दोनों शहर अफ़ग़ान मुहाजिरीन ने खाली करने हैं, चाहे वो POR कार्ड होल्डर्स हैं, चाहे वो ACC कार्ड होल्डर्स हैं, चाहे वो कानूनी हैं, चाहे वो गैर कानूनी हैं, सब के सब। इसी तरह जो POR कार्ड होल्डर्स हैं इनको 30 जून तक तोसीह दी गई थी। आपको याद है तकरीबन 1 साल की ये तोसीह दी गई थी और उसमें कोई रद्द-बदल नहीं हुआ। POR कार्ड होल्डर जो हैं पाकिस्तान में 14 लाख हैं और ACC कार्ड होल्डर्स जो हैं इनकी तादाद 13 लाख बताई गई है। वैसे गैर कानूनी अफ़ग़ान मुहाजिरीन की जो तादाद है वो कहीं ज़्यादा है और ये भी जो तादाद 14 और 13 लाख की है ये सरकारी आदाद-ओ-शुमार हैं। ये अफ़ग़ान कमिश्नरेट के या UNHCR के आदाद-ओ-शुमार हैं। एक्चुअल जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो कुछ और हैं, आदाद-ओ-शुमार कुछ और हैं और तादाद जो है ये जो बताए जाने वाले आदाद-ओ-शुमार हैं इससे कहीं ज़्यादा हैं। जामे हक्कानिया के हवाले से बात करते हैं। जामे हक्कानिया में इस वक्त भी ताज़ियत का सिलसिला जारी है। 4 दिन कबल एक जुम्मा की नमाज की अदायगी के बाद टारगेट किया गया मौलाना हामिदुल हक हक्कानी को और उनको शहीद किया गया। मज़ीद इसमें 6 अफराद भी शहीद हुए थे और 20 के लगभग लोग ज़ख्मी हुए थे। इस वाक़े की 4 दिन गुज़रने के बावजूद भी कोई ठोस जो इब्तिदाई तहक़ीक़ात हैं उसका कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। इस पर बरहमी का इज़हार किया है इस दारुल उलूम ने। इस दारुल उलूम के जो नायब मोहतमिम मौलाना हामिदुल हक हक्कानी के बाद मुकर्रर किए गए हैं उनके भाई मौलाना राशिदुल हक हक्कानी और मौलाना हामिदुल हक हक्कानी के साहिबजादे मौलाना अब्दुल हक सानी ने एक मुश्तरका बयान जारी किया है जिसमें ये बताया गया है कि जी 4 रोज़ गुज़रने के बावजूद भी तहक़ीक़ात में कोई मुअस्सर
پیش رفت نہیں ہوئی، کوئی مؤثر اقدامات جو ہے وہ متعلقہ اداروں کی طرف سے نظر نہیں آ رہے، قاتلوں کا سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ انہوں نے کہا کہ اداروں کو ہم نے ہر ممکن جو ان کو تعاون چاہیے تھا ہم نے کیا تحقیقات کے حوالے سے، لیکن کوئی پیش رفت نہ ہونا ظاہر ہے کہ یہ اس پر ہمیں اطمینان نہیں ہے۔ یہ جو موجودہ تحقیقات ہیں، اور خدشہ یہ ہے کہ روایتی انداز میں اس معاملے کو بھی لٹکایا جائے گا۔ اب اس خدشے کا اظہار اس لیے بھی کیا جا رہا ہے کہ 2 نومبر 2018 کو راولپنڈی میں، بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں مولانا سمیع الحق کو ایک پراسرار انداز میں شہید کیا گیا تھا، چاقو یا چھریوں سے یا خنجر سے وار کر کے، اور آج تک ان کے قاتلوں کا پتہ نہیں لگایا جا سکا، نہ سراغ لگایا جا سکا اور نہ پکڑا جا سکا کہ آخر کون سی ایسی وجوہات تھیں کہ جن کی بنا پر مولانا سمیع الحق کو شہید کیا گیا۔ JIT بنانے کا بھی مطالبہ کیا ہے جامعہ دارالعلوم حقانیہ نے، اور یہ بھی کہا گیا ہے اس بیان میں کہ اگر اس بار بھی سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا گیا تو بھیانک نتائج برآمد ہوں گے۔ مذہبی اور سیاسی جماعتیں دارالعلوم حقانیہ کی پشت پر کڑی ہیں، اور بہت جلد یہ بتایا گیا ہے کہ بہت جلد ایک بڑا اجلاس بلایا جائے گا۔ اس میں تحقیقات کے حوالے سے جو ہونے والی پیش رفت ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور آئندہ کا کوئی لائحہ عمل جو ہے وہ طے کیا جائے گا۔ لگتا یہ ہے کہ اس مرتبہ جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ اور جامعہ دارالعلوم حقانیہ، جہاں پہ ہزاروں اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں، سینکڑوں وہاں پہ مدرسین ہیں اور لاکھوں فارغ التحصیل ہیں اس مدرسے کے لوگ، اور اسی مدرسے کے جو فارغ التحصیل لوگ ہیں یہ افغانستان میں بھی موجود ہیں، یہ پاکستان میں پشتون علاقوں میں بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ تو لگتا یہ ہے کہ یہ دارالعلوم حقانیہ اس معاملے کو اتنا آسانی سے جانے نہیں دے گا، اور جس طریقے سے مولانا سمیع الحق کی شہادت ہوئی اور اس کے بعد پھر تحقیقات شروع ہوئیں، وہ دب گئیں، سراغ نہیں لگایا جا سکا قاتلوں کا، اور پھر وہ معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا، اس معاملے کو لگتا ہے کہ ٹھنڈا نہیں ہونے دیا جائے گا، اور اسی طرح پریشر جو ہے وہ ڈیولپ کیا جائے گا۔ آتے ہیں کچھ سیکورٹی معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ قلات بلوچستان میں ایک خودکش حملہ ہوا ہے، ایک سیکورٹی اہلکار اس میں شہید ہوا ہے، 4 زخمی ہوئے ہیں، اور FC کمانڈنٹ کا قافلہ نشانہ بنایا گیا۔ اس میں FC کمانڈنٹ جو تھے یہ محفوظ رہے۔ جو باقیات اکٹھی کی گئی ہیں تحقیقاتی اداروں کی جانب سے، اس میں بتایا گیا ہے کہ حملہ آور خاتون تھیں۔ یہ ابتدائی اطلاعات ہیں۔ یہ خاتون اس حملے میں نشانہ بنی یا خود یہ حملہ آور تھیں، یہ جب اس حوالے سے مزید کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی تو پھر یہ ظاہر ہے کہ یہ چیز میڈیا میں بھی آ جائے گی۔ شمالی وزیرستان میں 3 چیک پوسٹوں پر بیک وقت درجنوں ملیٹنٹس نے حملہ کیا ہے۔ اس میں 3 سیکورٹی اہلکار جو ہے یہ بتایا گیا ہے کہ شہید ہوئے ہیں اور 11 زخمی ہوئے ہیں، اور یہ پیپن ٹاپ کا علاقہ ہے، یہاں پہ نشانہ بنایا گیا، اور اس علاقے سے 4 ملیٹنٹس کی لاشیں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ اور جو اس وقت صورتحال ہم سیکیورٹی کے حالات کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو پھر لگتا یہ ہے کہ صورتحال مزید جو ہے وہ خراب ہونے جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سے افغان قونصل جنرل جو پشاور میں تعینات ہیں حافظ محب اللہ شاکر نے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ افغان مہاجرین کے ساتھ ساتھ یہ جو تورخم سرحد کی بندش کا معاملہ ہے اس حوالے سے مشترکہ کوششیں کی جائیں، وفاقی حکومت سے بات کی جائے، رابطہ کیا جائے کہ اس سرحد کو کھولا جائے، کیونکہ دونوں ملکوں کے عوام جو ہیں ان کو شدید مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ اسی ملاقات میں علی امین گنڈاپور نے افغان قونصل جنرل کو یعنی طالبان کے نمائندے کو بتایا کہ وہ بہت جلد افغانستان اپنا وفد بھیجنا چاہ رہے ہیں مذاکرات کے لیے، منظوری کا انتظار ہے ان TORs کا جو منظوری کے لیے وفاقی حکومت کے پاس بھیجے گئے ہیں۔ ساتھ میں اس ملاقات میں علی امین گنڈاپور نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو تعلیم کے سلسلے میں یہاں پر باقاعدہ ویزا لے کر پاکستان آئیں گے یا علاج کے سلسلے میں پاکستان آئیں گے، ان کو ہم تعلیم کارڈ دیں گے، ان کے لیے ہم صحت کارڈ کا بندوبست کریں گے۔ تو ایک طرف پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی ہے، ایک طرف یہاں سے افغان مہاجرین کو نکالنے کی بات وفاقی حکومت کی طرف سے کی جا رہی ہے، دوسری طرف سے خیبر پختونخوا حکومت کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تعلیم کارڈ اور صحت کارڈ میں افغان مہاجرین کا جو حصہ ہے وہ دیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی معاملات کے حوالے سے اگر آپ نے جاننا ہے تو ڈیلی میدان کا یہ YouTube چینل سبسکرائب کیجیے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔